बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अब्दुल और आप देख रहे हो इंडियन रिएक्ट टीवी। दोस्तों आज की जिस वीडियो की मैं रिएक्शन करने जा रहा हूं उस वीडियो की टाइटल है स्वीडन में कुरान जलाने वालों का अंजाम क्या होगा। मुफ्ती सुलेमान अज़हरी का एक बयान आया है, तो आज इस वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों आज रिसेंटली जो एक घटना हुआ है जहां पर स्वीडन में पुलिस के सामने कुरान को जलाया गया है, तो इस घटना का ऊपर जो मुफ्ती सुलेमान अज़हरी का बयान आया है उस वीडियो में आज रिएक्शन करेंगे। रिएक्शन करने से पहले आप अगर मेरे चैनल पे नया हो तो चैनल को सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और उस आदमी के लिए आप क्या कहना चाहोगे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरू करते हैं। आज कुछ लोग ये सोचते हैं कि कुरान को हम मिटा देंगे, खाक मिटा देंगे, खाक मिटा देंगे। तुम जैसे बहुत आए, तुम्हारे से बड़े बड़े बल्कि सड़े सड़े भी आए, कुरान का कुछ नहीं कर सके, इसलिए कि इसके हिफाजत की जिम्मेदारी खुद अल्लाह ने ली है। कुरान में खुद फरमाता है इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, हमने ही कुरान को उतारा है और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। ऐ अल्लाह, कुरान को क़यामत के दिन हमारा सिफारिशी बना, हमारे खिलाफ मुकद्दमा करने वाला ना बना। अंदाजा करो, रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब ये दुआ फरमाते थे, इस कुरान को तुम हल्का ना समझो। ऐ मुसलमानों, सोचने की बात है, तुम्हारे पास 1000 किताबें नहीं है, एक ही कुरान है जिससे सारी उम्मत को जोड़ा गया है। और हद तो ये भी है, इस्लाम में इस्लाम के नाम पर 70 से ज्यादा फिरके बने, बहुत फिरके बने। हर सदी में कुछ ना कुछ फिरके जन्म लेते रहे और मरते भी रहे, आज भी हैं। 70 से ज्यादा फिरके पाए जाते हैं, बल्कि खुद शियों में 70 फिरके हैं, खवारिज में अलग फिरके हैं, उनके अलावा और दूसरे फिरके जैसे कादियानी हैं, बदअकीदा हैं, जो इस्लाम की कुछ ना कुछ बुनियादी चीज़ों से इन्हिराफ करते हैं। लेकिन मैं आपको बात बताऊं, तकरीबन जितने इस्लामी फिरके हैं सबका इत्तेफाक है कि कुरान यही है, कोई और नहीं। ये 30 पारे जो कुरान के हैं इस पर सबका इत्तेफाक है। ये भी कुरान का एक मौजज़ा है, दूसरे सारे मसलों में इख्तिलाफ चल रहा है, लेकिन कुरान का अलिफ लाम मीम सूरह फातिहा से शुरू होकर वन्नास पे ख़त्म होने में तकरीबन सारे फिरके इसको तस्लीम करते हैं। शियों का हमारा इख्तिलाफ है, अहले हदीस से इख्तिलाफ है, देवबंदियों से इख्तिलाफ है, राफिजियों से इख्तिलाफ है, कादियानियों से इख्तिलाफ है, लेकिन जाकर के सारे मकातिब फिक्र में आप देखें सबके यहाँ यही कुरान पढ़ा जाता है, यही कुरान है। इसीलिए मैं कहता हूं एक कुरान है, लेकिन इस उम्मत ने इसको इतना बोझल क्यों समझा है, इसको इतना भारी क्यों समझा है, जबकि वो मौला इसी कुरान में यूं फरमाता है, एक बार नहीं 4 बार फरमा रहा है, वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दक्किर, हमने कुरान को याद करने के लिए आसान बनाया है, हर कोई याद करने वाला, हर वो इतना आसान है, इतना आसान है। मैंने खुद देखा है कि वो बच्चे जिनको अभी सूझबूझ भी नहीं आती, समझबूझ भी नहीं आती, वो भी जब कुरान याद करने लग जाते हैं तो उनके सीनों में कुरान उतर जाता है। जब मैं खुद कुरान हिफ्ज करने के लिए निकला था, हमारी उम्र 11 साल की थी, बहुत सारे मामला समझ में नहीं आते थे, लेकिन हमने तेजी से याद किया, अल्लाह का फजल था। हमारे साथ कुछ ऐसे भी थे जिनको 2+2 क्या होता है ये भी नहीं मालूम था, लेकिन वो 30 पारे के हाफिज थे। दूसरी चीजों में अगरचे जहन कुंद हो, लेकिन कुरान एक मौजिजा है जो याद करने वाले के सीने में उतर जाता है। हाँ, ये उसके साथ नहीं जाता जो इसको भारी समझता है, जो इसको बोझल समझ करके छोड़ा उसके साथ नहीं जाता, और जो इससे मोहब्बत किया उसके सीने में बहुत आसानी से उतरता है। शुरू में शैतान बहुत वरगलाता है, बहुत बहकाता है, याद करने नहीं देता और भगाता है, लेकिन जो जम गया तो फिर कुरान ही उसका मददगार भी होता है, कुरान उसका मददगार होता है। अब मैं चंद हदीसें आपको बताऊं कि कुरान कहां तक तुम्हारी दोस्ती निभाता है। पहली बात, कुछ लोग डर करके छोड़े हुए, हम तो पढ़ ही नहीं पाते थे, उस पर भी मैं आज एक हदीस पढ़ा, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से मरवी है। फरमाती हैं रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल माहिरु फिल कुरान, जो कुरान का माहिर है यानी अच्छी तजवीद में तिलावत करता है और उसके मानी भी समझता है, सब समझता है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़यामत के दिन वो मुअज़्ज़ज़ मोहतरम फरिश्तों और अंबिया के साथ होगा। जो माहिर है कुरान में, जो कुरान अच्छे से तिलावत करता है, यहां तक तो बात ठीक है। आगे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वल्लज़ी यक़रउल कुरान यततअतअ फ़ीही व अलैहि शाक़्क़ुन फलहु अजरान औ कमा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे आका फरमाते हैं और वो बंदा जो अटक अटक के पढ़ता है, उसके लिए जुबान फिसल जाती है, ये साफ है अल्फाज हदीस में, जो अटक अटक के पढ़ता है जुबान फिसल जाती है, या जहन मोटा है, जुबान मोटी है, जल्दी समझ में नहीं आता, इधर उधर हिज्जे करके पढ़ता है, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसको डबल अजर है।
फलहू अजरानी, उसको दुगना अजर है। तो क्यों छोड़ दिया था इस कुरान को? यही सोच करके पता नहीं कहां गलती हो जाए। तुम लगे रहते हैं, एक दिन वो आ जाता जब हमारी जुबानों की लकनत को भी ये सही कर देता। कुरान पाक इलाज भी है, शिफा भी है, दवा भी है, रिस्क भी है, रहमत भी है। अज़ीज़ान गिरामी, मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अहादीस के चंद जुमले मैं आपके सामने रख दूं। रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो कुरान घर में तिलावत करता है उसके लिए एक फरिश्ता है जिसका नाम सकीना है। हजरत उसैद बिन हुज़ैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एक सहाबी हैं, वो रात में तिलावत कर रहे थे, अचानक बादल का एक टुकड़ा नीचे आ गया। बादल का टुकड़ा कभी नीचे आपने देखा नहीं होगा, उसमें क्या होता है मालूम है? जैसे फ्रिज खोलने के बाद बहुत तेज शबनम जैसी ठंडक रहती है, इस तरह बादलों को कुछ जमी हुए पानी और बर्फ जैसी चीजें घेरी हुई रहती है। एक टुकड़ा उनके ऊपर आ गया। हजरत उसैद डर गए, उनका घोड़ा हिनहिनाने लगा, तो तेजी से उछल कूद करने लगा, और वो कुरान पढ़ रहे थे उसे, और उन्होंने कुरान छोड़ दिया और सुबह हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में आए, कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे डर लग रहा है, रात को मैं छत पर बैठकर कुरान पढ़ रहा था, सिर्फ मेरी बीवी है और मेरे घर में एक घोड़ा है, मुझे डर ये लगा कि आसमान से कुछ बरस जाएगा और मैं हिलाक हो जाऊंगा। बादल का टुकड़ा यहां तक आ गया था, सर तक आ गया था, और मेरा घोड़ा भी देख करके हिनहिनाने लगा, उछल कूद करने लगा, ये क्या मामला है? अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्कुराया, कहा उसैद तिलावत छोड़ क्यों दिया? और पढ़ते रहते हैं, इसलिए कि वो फरिश्ता है जिसे कुरान सुनने का बहुत शौक है। जब भी कोई कुरान तिलावत करता है तो आसमानों से उतर आता है। यहां तक कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फजर की नमाज में आओ, अपने मुंह साफ करके आओ, अपने मुंह की बदबू निकाल करके आओ। पूछा क्यों? फरमाते हैं मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब तुम नमाजों में कुरान की तिलावत करते हो, कुछ ऐसे फरिश्ते हैं वो अपना मुंह तुम्हारे मुंह से लगा देते हैं, तो मुंह की बदबू ना हो, फरिश्तों को तकलीफ ना हो, इसलिए कि वो कुरान सुनने के शौकीन हैं। जब तुम तिलावत करते हो तो वो उतर जाते हैं और तुम्हारे मुंह से अपना मुंह लगा लेते हैं। कुरान की ये बरकत है मेरे अजीज, दूसरी किताबों के लिए कहीं ऐसी फजीलत नहीं मिलती। ये तो मैं दायरा इस्लाम में मौजूद मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बताई हुई हदीसें आपको पहले बता रहा हूं। मैं फिर दुनियावी मामलात में भी आऊंगा कि कुरान कहां कहां हमारी रहनुमाई करता है। पहले तो हम अपने दायरे में देखें, हम छोड़े हुए हैं ना इसको। इकबाल ने कहा था, वो जमाने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर, आज तुम खार हुए हो तारीके कुरान होकर। आज तुम खार हुए हो तारीके कुरान होकर, कुरान छोड़ करके ही जलील हुए हैं, बाकी और कोई वजह नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला ने जो मुकद्दस चीज तुम्हारे लिए उतारी, पिछली उम्मतों को कभी ये चीज नहीं मिली। कुरान जैसी बरकत किसी उम्मत को नहीं मिली जो उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिली। तौरात आई है, इंजील आई है, ज़बूर आई है, सबको मालूम है ना, आसमानी किताबें आई। जाओ ऐ मुसलमानों, ढूंढ करके लाओ तौरात का एक नुस्खा जो मूसा अलैहिस्सलाम पर उतरा था, ढूंढ करके ले आओ। इंजील का एक नुस्खा कि जो ईसा अलैहिस्सलाम पर उतरा था, ज़बूर का एक नुस्खा लेकर के आओ। आज वो किताबें नापैद हैं, और अगर हैं तो उसमें इख्तिलाफ। खुद ईसाइयों के यहाँ 4 किस्म की इंजीलें पाई जाती हैं, यहूदियों के यहाँ तौरात ओल्ड टेस्टामेंट में, यूनान वालों का अलग, फला जगह का अलग, जर्मनी के अलग, यूके के अलग, अमेरिका के अलग। जाकर के देखोगे तो उनके नुस्खों में अलग अलग तब्दीलियां हैं। ज़बूर नाम की जो किताब थी दाऊद अलैहिस्सलाम पर, वो कहां है? उसकी कितनी आयतें गायब, किसी को नहीं पता। लेकिन दुनिया में अगर खालिद हमेशा रहने वाली कोई किताब है तो कुरान मुक़द्दस है। तुम जाओ अमेरिका में भी तुम्हें यही कुरान मिलेगा जो सूरह फातिहा से शुरू हो रहा है। अरब में जाओ यही कुरान मिलेगा जो वन्नास पे खत्म हो रहा हो। हिंदुस्तान में आओ यही कुरान मिलेगा जिसके दरमियान में सूरह कहफ है। कहीं पर भी जाओ कुरान उसी तरह से आज मौजूद है। तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है मुसलमानों, कुरान कहीं जाया नहीं होगा, कहीं जाया नहीं होगा। आज कुछ लोग ये सोचते हैं कि कुरान को हम मिटा देंगे, खाक मिटा देंगे, खाक मिटा देंगे। तुम जैसे बहुत आए, तुम्हारे से बड़े बड़े बल्कि सड़े सड़े भी आए, कुरान का कुछ नहीं कर सके, इसलिए कि इसके हिफाजत की जिम्मेदारी खुद अल्लाह ने ली है। खुद फरमाता है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, हमने ही कुरान को उतारा है और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। अब अल्लाह के जिम्मे में है, इसीलिए कुरान की हिफाजत का जिम्मा उम्मत को नहीं दिया गया। वरना यही हाल होता जैसे पहले की उम्मतों ने किया। ईसाई उलमा क्या करते थे, अमीरों के लिए अलग आयतें बताते थे, गरीबों को अलग आयतें बताते थे, पैसा लेते थे, आयतें बदल देते थे। अगर उम्मत के हवाले ये कुरान भी छोड़ दिया जाता तो दुनियादार जर खरीद मौलवी वो कुरान को भी बेच देते हैं, हुकूमत को राजी करने के लिए आयतें बदल देते हैं। लेकिन अल्लाह ने उम्मत के हवाले नहीं रखा, खुद अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा है। कुरान को कोई बदल नहीं सकता। ला तब्दील लिकलिमातिल्लाह, रब ताला खुद फरमा रहा है अल्लाह के एक कलमे में भी तब्दीली नहीं। खौफ किस बात का तुम्हें? इसकी कुरान की इतनी हिफाजत की गई है कि इसके सारे अल्फाज गिन के रख लिए गए हैं। एक लफ्ज भी अगर कम हो गया तो पता चल जाएगा ये कुरान नहीं है। अल्फाज तो दूर की बात है मेरे अजीजों,
اس کی صورتیں محفوظ ہیں, 114 صورتیں ہیں, اس میں ایک کم بھی نہیں ہوگی زیادہ بھی نہیں ہوگی. ہم یہ سب محفوظ ہیں. جو عالم ہوگا, جو حافظ ہوگا, کروڑوں کی تعداد میں علماء بھی ہیں, وہ سب کو معلوم ہے. یعنی قرآن کی یہ باتیں جاننے والے علماء کی بات کر رہا ہوں, سب کو معلوم ہے کہ قرآن میں 114 صورتیں ہیں, 540 رکوع ہیں. اتنا ہی نہیں بلکہ اس کے جو ہے حرف بھی گن لیے گئے, آیتیں بھی گن لی گئی ہیں. 6666 آیتیں ہیں, حروف بھی گنے گئے ہیں, زبر بھی گنے گئے ہیں, زیر بھی گنے گئے ہیں, بلکہ اس کے نقطے بھی گن کے رکھے گئے ہیں. کہیں ایک نقطہ بھی کم نہیں کر سکو گے. اس قرآن کی اتنی جو حفاظت ہے. آج میں آپ کو بتاؤں, کبھی کسی نان مسلم کے پاس جاؤ اور اگر وہ تم سے یہ سوال کرے, تو مسلمان ہے, اسلام ہی سچا دھرم ہے, کیا تمہارے پاس پروف ہے اس چیز کا؟ تم کیا کہو گے؟ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے معجزے سناؤ. انکار کرے گا. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے چاند کے 2 ٹکڑے فرمائے, سورج کو پلٹا دیا, بہت سارے معجزے ہیں. وہ کہے گا میں نہیں مانتا ان چیزوں. وہ اس زمانے میں تھے, میں کہاں دیکھا ہوں. اگر تم اس کے سامنے اسلام کی عظیم فتوحات کو دکھاؤ گے, وہ کہے گا میں نہیں مانتا, یہ سب کہانیاں ہوں گی, ہمارے بھی بھگوانوں کے ذکر اس طرح سے کیے گئے ہیں, اسی طرح کی باتیں ہمارے پاس بھی موجود ہیں. ہر کوئی کہے گا. تمہارے پاس اگر اپنے حق ہونے کی کوئی علامت آج بھی موجود ہے تو صرف قرآن پاک ہے. اسے کہو میرے سچے مذہب پر اور اچھے مذہب پر قائم ہونے کی سب سے بڑی دلیل, سب سے بڑا پروف قرآن ہے. لا کر کے دکھاؤ اس طرح کی کوئی دوسری کتاب کسی کے پاس ہو. کم سے کم 1400 سال سے جو محفوظ چلی آ رہی ہے دنیا میں, کسی لیبارٹری میں بھی, کسی لائبریری میں بھی اتنی پرانی کوئی کتاب آج محفوظ موجود ہے ہی نہیں. یہ میری بات نہیں, ساری دنیا کا جو دوسرے ریلیجن سے تعلق رکھتے ہیں ان کا بھی یہی قول ہے کہ قرآن سے زیادہ محفوظ اس دنیا میں اب کوئی چیز نہیں رہ گئی. اس کی حفاظت کو اللہ نے اس طرح سے ترتیب دے کر فرمایا ہے کہ مسلمان اپنے بچوں کو حافظ قرآن بناتے ہیں اور اس کی حفاظت میں لگے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ نے سینوں کو چنا ہوا ہے اس قرآن کی حفاظت کے لیے. خیر میرے عزیزوں, احادیث کریمہ میں یہ ہے, حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن ایک بندہ آئے گا جو قرآن تلاوت کرتا تھا, اس کے حساب کی باری آئے گی تو رب تعالیٰ اس سے فرمائے گا اقرأ القرآن ورتقی ورتل, اے بندے قرآن یہاں پر بھی پڑھ جیسے دنیا میں پڑھتا تھا, جیسے تو قرآن پڑھتا تھا یہاں پر بھی پڑھ, اور جب تک وہ پڑھتا رہے گا رب تبارک تعالیٰ فرماتا ہے ورتقی ورتل, ایک آیت پڑھ ایک درجہ اوپر, دوسری آیت پڑھ دوسرا درجہ اوپر, تیسری آیت پڑھ تیسرا درجہ اوپر. جنت میں وہ درجے طے کرتا جاتا رہے گا, جہاں جا کر کے وہ قرآن کی تلاوت ختم کرے گا کہا جائے گا یہی تیرا درجہ ہے. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کیا یہ قرآن جب تک وہ تلاوت کرتا رہے گا اس کے درجے بلند ہوتے رہیں گے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں, ہاں میں نے جنت میں دیکھا ہے قرآن کی تلاوت کرنے والوں سے اوپر کسی کا درجہ آیا ہی نہیں, کیونکہ یہ تلاوت کرتے کرتے, کیونکہ جو کچھ بھی جنت حاصل کرنے کا آپشن ہے نا وہ دنیا میں ہی تو ہے. تم اتنی نمازیں پڑھو تو یہ جنت ہے, اتنے روزے رکھو تو یہ جنت کا دروازہ تمہارے لیے, حج کرو تو یہ جنت کا دروازہ تمہارے لیے. سارے آپشن جنت حاصل کرنے کے دنیا میں ہیں. یہ دارالعمل ہے, مرنے کے بعد عمل ختم ہو جائے گا, لیکن قیامت میں صرف ایک عمل ہے جس کو پھر رب تعالیٰ ریپیٹ کروائے گا. وہاں نہیں کہا جائے گا نماز پھر سے پڑھ کے دکھا, حج کر کے دکھا, روزہ رکھ کے دکھا, ختم ہو گئے اعمال. لیکن قرآن پڑھنے والے کو کہا جائے گا اب بھی چاہتا ہے تو پڑھ اور اوپر چل جا اور بڑھتا جا. تو جس کو قرآن آتا ہوگا وہ پڑھتا جائے گا اور درجے طے کرتا جائے گا. یہ فضیلتیں میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سنائی, اور یہ جو حدیثیں میں ذکر کر رہا ہوں متفق علیہ اور صحیح احادیث آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں. یہاں تک کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے, قیامت کے دن وہ بچے جنہوں نے قرآن کو اپنے سینے میں رکھا تھا وہ بلائے جائیں گے, اللہ کا کلام یاد کیا, تو جب وہ آئیں گے تو رب تبارک و تعالیٰ ان بچوں کو بعد میں فرمائے گا ان کے والدین کے سر پر پہلے تاج رکھا جائے. البس والداہ تاجن یوم القیامت, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن ایسا تاج پہنایا جائے گا جس سے سورج کی روشنی بھی پھیکی پڑے. اہل محشر پوچھیں گے یہ کیا نبی ہیں, یہ صدیق ہیں, یہ کون ہے؟ تو فرشتے کہیں گے نہ یہ نبی ہیں, نہ صدیق ہیں, نہ شہداء ہیں, بلکہ صرف ایک حافظ قرآن کے ماں باپ ہیں, صرف ایک حافظ قرآن کے ماں باپ ہیں. جب ماں باپ کو تاج پہنایا جا رہا ہے تو جس کے سینے میں قرآن تھا اس کو کیا کیا جائے گا؟ رب تعالیٰ اس کے لیے فرماتا ہے, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس حافظ قرآن کو بلایا جائے گا اور اس سے کہا جائے گا ایسے 10 لوگ تیرے خاندان کے جن پر دوزخ میں جانا واجب ہو گیا, ان کا ہاتھ پکڑ, صرف اس کی برکت سے میں ان کی جہنم کی سزا کو معاف کر کے تیرے ساتھ جنت عطا کروں گا. اس کی سفارش قبول کی جائے گی. لیکن یاد رکھیں میرے عزیزو, حافظ قرآن قرآن کی آیات پر عمل کرتا ہو, اس کا ادب بھی کریں, احترام بھی کریں,
آج زمانے میں حفاظ قرآن کے ساتھ بہت ہی برے سلوک دیکھنے کو ملتے ہیں. یاد رکھنا قیامت کے دن وہ اس عذاب میں مبتلا ہوں گے جو قرآن کی بے حرمتی کرنے والے کا عذاب ہوگا, کیونکہ وہ حافظ قرآن کی بے ادبی کرتے ہیں. ہمارے بزرگان دین جو سلف صالحین ہیں, میں نے پڑھا بھی ہے, بزرگان دین کا طریقہ تو یہ ہوتا تھا کہ اگر کوئی حافظ قرآن زمین پر بیٹھا ہے تو وہ کبھی اوپر نہیں بیٹھتے تھے. ہاں اگر وہ خود حافظ قرآن ہیں تو پھر دونوں کے معاملات ایک طرح کے ہیں, لیکن کوئی حافظ قرآن نہیں ہے اور کوئی حافظ نیچے بیٹھا ہے تو علماء بزرگان دین اس کو بے ادبی محسوس کرتے تھے. اللہ کا کلام سینے میں لے کر وہ نیچے ہے اور بغیر حفظ قرآن کیا ہوا اوپر بیٹھا ہے, اس کو بزرگان دین نے بے ادبی محسوس فرمائی. بہرحال قرآن ایک ایسا جامع نظام اللہ تعالیٰ نے تمہیں عطا کیا, اس کی فضیلتیں میں نے بتائی. اور سب سے بڑی بات کیا ہے معلوم ہے, قرآن اللہ نے اتارا, آیتیں ساری چیزیں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر اترتی رہی. اس کی پہلی آیت جو اتری اقرا بسم ربک الذی خلق, غار ہرا میں واقعہ آپ کو معلوم ہوگا. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پہاڑ پر ایک غار ہے, آج بھی مکہ کے کنارے, غار ہرا اس کو کہتے ہیں, جبل نور, وہاں پر عبادت کے لیے جایا کرتے تھے. جبرائیل امین ایک رات آئے اور روایات یہ بتاتی ہیں کہ وہ 17 رمضان المبارک کی رات تھی. آ کر کے انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صرف اتنا کہا اقرا, پڑھو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما انا بقاری, میں نہیں پڑھنے والا. بعض بے وقوف اس کا ترجمہ یوں کرتے ہیں مجھے پڑھنا نہیں آتا. حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو پڑھنا نہیں آتا. آپ نے جبرائیل امین نے سینے سے سینہ لگایا اور پھر کہا اقرا, کہا پڑھو. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی جواب دیا. 4 بار اس طرح سے ہوا. چوتھی مرتبہ جو ہے جبرائیل امین نے صرف اقرا نہیں کہا. اقرا کا مطلب کیا ہوتا ہے, پڑھ, تو آرڈر ہے, آرڈر پڑھ. لیکن جبرائیل امین نے جب یہ کہا اقرا بسم ربک الذی خلق, پڑھ اس رب کے نام سے جس نے پیدا کیا, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھنا شروع کیا. میرے آقا نے مزاج یہ بتایا اپنی امت کو کہ پڑھو وہی جو رب تک تمہیں پہنچا ہے, تعلیم حاصل کرو وہی جو رب کے نام سے شروع ہو یا رب تک تمہیں پہنچائے. یہ آیتیں یہاں سے شروع ہوئی اور آیتیں جو ختم ہوئی ہیں اس میں اختلاف ہے. بعض علماء نے لکھا ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم, یہ آخری آیت تھی جو حجۃ الوداع میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جب آخری حج میں تھے نازل ہوئی. بعض علماء اور مفسرین نے فرمایا اذا جاء نصر اللہ والفتح, یہ سورہ پڑھتے ہوں گے نا آپ نماز میں, یہ قرآن کی سب سے آخری سورہ ہے نازل ہونے کے اعتبار سے. ایک بات ذہن میں رکھ لیں, نازل ہونے کی ترتیب الگ ہے اور پڑھنے کی آج ترتیب الگ ہے. قرآن آج جو پڑھا جاتا ہے اس کی ترتیب کیسے ہے, سورہ فاتحہ پہلے ہے الحمدللہ, اس کے بعد سورہ بقرہ ہے, اس کے بعد سورہ آل عمران ہے, اس کے بعد سورہ نساء ہے, اس کے بعد سورہ مائدہ ہے, اس کے بعد سورہ انعام ہے, پھر سورہ اعراف ہے. اس طرح سے یہ سورتیں چلی اور ختم کہاں پہ ہوئی, سورہ والناس, قل اعوذ برب الناس ملک الناس, پڑھتے ہیں نا, یہ آخری سورہ. یہ پڑھنے کی ترتیب ہے, لیکن نازل ہونے کی جو ترتیب ہے وہ الگ ہے. پہلے آیتیں نازل ہوئی تھی 5. یہ باتیں میں کیوں بتا رہا ہوں, یہ لاسٹ میں آپ کو خود سمجھنا چاہے گا. ذہن میں اتنا رکھ لینا, سب سے پہلے کون سی آیتیں نازل ہوئی, اقرا بسم ربک الذی خلق. آج بھی جب بچوں کی بسم اللہ خوانی ہم کراتے ہیں تو یہی آیتیں پڑھاتے ہیں بچے کو, سب سے پہلے یہی پڑھاتے ہیں. 5 آیتیں میں پڑھ بھی دیتا ہوں. اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم, علم الانسان ما لم یعلم. یہ 5 آیتیں ہیں جو سب سے پہلے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی. جبرائیل امین لے کر آتے تھے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سناتے تھے. یہ قرآن کی ابتدا ہے اور 23 سال تک نازل ہوتا رہا. 23 ایئرس, 23 سال تک نازل ہوتا رہا. آخر میں کون سی آیتیں نازل ہوئی, ایک تفسیر کی روایت کے مطابق اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفرہ انہ کان توابا. یہ 2 چیزیں ذہن میں رکھو. اقرا سب سے پہلے, سورہ اذا جاء نصر اللہ سب سے آخر. یہ قرآن کے نزول کا زمانہ میں آپ کو بتاؤں 23 سال تک نازل ہوئی. آپ کو میں بتاؤں قرآن اتنی فصیح زبان میں ہے. فصیح کا مطلب لٹریچر جس کو کہتے ہیں. جیسے ایک اردو ہے جو ہم اور آپ بول, یہاں ہبلی کی زبان ہوتی ہے, اس کو فصیح اردو نہیں کہتے, لکھنؤ والے فصیح اردو بولتے ہیں. آپ کیسے, اب ہم ظاہر سی بات ہے میں تقریر جو کر رہا ہوں ہو سکتا ہے یہ اردو الگ ہے, ہبلی والی اردو الگ ہے. اردو اگر میں وہ بولوں تو پھر یہاں بھونڈا لگے گا. آبے جابے توبے, یہ اگر جو عام طور پر استعمال کرتے ہیں یہ بھونڈا لگتا ہے, کیونکہ فصیح زبان میں جب کوئی بیان کرے تو وہ دل میں اترتی بھی ہے بات. زبان کی مٹھاس اس کی فصاحت میں ہے. تو عربی زبان میں جو سب سے زیادہ فصیح جملے تھے وہ قرآن میں آئے. ایک بھی ہلکا جملہ نہیں آیا, ایک بھی کمتر جملہ نہیں آیا. اب جیسے ایک مثال میں آپ کو بتا دوں, گھٹنا لفظ ہے نا, گھٹنا, گھٹنے ٹیک دینا, لیکن آپ گڑگے بولتے ہیں, ہے کہ نہیں, گڑگے ٹیکو, گڑگا کیا چیز ہے یہ,
गुड़गा ये तुम्हारी आमी जुबान है, अगर ये मैं किताब में लिख दूं कि मैं सजदे में जाते वक्त गुड़गा टेक दिया, आपको बुरा लगेगा। क्या मौलाना अच्छी जुबान में बीच में हड्डी लेके आ गया। घुटना लफ्ज है, घुटना ये फसीह लफ्ज है, और एक आम लफ्ज होता है जिसको आप यूज कर रहे हैं, समझ रहे हैं। अब जैसे जानवर कहते हैं, जानवर है ना, अब आम जुबान में कहते हैं जनावर, ये फसीह लफ्ज नहीं है, ये फसीह लफ्ज नहीं है, आप यूज कर रहे हैं, लेकिन आप जब आपस में बात करते रहते हैं तो इसको बुरा भी नहीं समझते। कितने जनावर ऐसे हैं, ये क्या है, ये फसीह उर्दू नहीं है। अच्छा, लड़का कहते हैं, लड़की कहते हैं, ये फसीह उर्दू है। लड़का आया, लड़की आई, लेकिन आप कहें छोरा आया, छोरी आई, ये क्या है, छोकरा आया, छोकरी आई। इस तरह के ये फसाहत में इस्तेमाल नहीं, फसाहत में इस्तेमाल नहीं। ऐसी बहुत सारी चीजें हैं उर्दू में, मैं आपको समझा रहा हूं। जो फसीह होता है वो लिटरेचर है, अच्छी जुबान, और कुरान पूरा का पूरा फसीह अरबी में नाजिल हुआ है। एक हर्फ भी ऐसा नहीं है जो आम लोग यूज करते हो, एक हर्फ भी ऐसा नहीं, और सिर्फ कुरान ही इस तरह है। और इसी वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने चैलेंज पे चैलेंज किया है कुरान पाक में। चैलेंज किसको कहते हैं मालूम है ना आपको? ला करके दिखाओ। अल्लाह ताला ने 4 जगह पर चैलेंज फरमाया। पहला तो यह है, अल्लाह ताला फरमाता है, ऐ महबूब आप फरमा दें सारे इंसान जमा हो जाएं, सारे जिन्नात जमा हो जाएं, दुनिया में जितने इंसान हैं सब जमा हो जाएं, जितने जिन्नात हैं सब जमा हो जाएं। और अल्लाह फरमाता है कि वलो कान बअदुहुम लिबादिन ज़हीरा, आपस में एक दूसरे की मदद भी करें। किस बारे में जमा होकर के क्या करें? अला अन यातु बिमिस्लि हादल कुरान, इस कुरान की तरह एक और किताब ला करके दिखाएं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और नेक्स्ट वीडियो फिर से एक नया वीडियो के साथ आपसे मुलाकात होते हैं। और मुझसे जुड़ने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए फिर से मुलाकात है एक नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।